बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद की इंतहाई अहम बैठक हुई है। और क्योंकि मौजूदा जो सूरत हाल चल रही है, ख़ास तौर पे लद्दाख में जो पैदा होने वाली सूरत हाल है, LOC पर भारत की जानिब से जो जारियत की जा रही है, सिविल आबादी को मुसलसल निशाना बनाया जा रहा है, वो भी इशू हैं। इसके अलावा मुल्क में जो कोरोना वायरस की सूरत हाल है वो भी इंतहाई ख़तरनाक हद तक पहुँच चुकी है। आज के दिन इस्लामाबाद में 9 मकामात हैं जिनको सील किया गया है, यानी इस्लामाबाद में भी कोरोना वायरस की जो सूरत हाल है वो इंतहाई ख़तरनाक हद तक पहुँचना शुरू हो गई है। नाज़रीन, अगर इस बैठक के हवाले से कोई ये कहे कि हमें अंदरूनी जो कहानी है कि क्या डिस्कशन हुई है वो हमें मालूम हो गया है, तो इससे अहमकाना सवाल या जवाब नहीं हो सकता, क्योंकि इस किस्म की बैठक की कोई भी बात बाहर नहीं आती। एक तजिया किया जा सकता है कि क्योंकि मुल्क के तीनों बड़े ओहदे हैं और ये बैठ के डेफिनेट मुल्क की सलामती के हवाले से, मुल्क के जो अहम फैसले हैं उनके हवाले से, जो मुल्क की सूरत हाल हो या बैरून मुल्क से जो सूरत हाल पैदा हो चुकी हो, उस हवाले से ही बात करेंगे। तो आज हम इतना ही बताएंगे कि इतना ज़रूर है कि कोई अहम मामलात डिस्कस हुए हैं, ख़ास तौर पे कौमी सलामती के हवाले से, और चाइना और भारत की जो इशू है, क्योंकि वो भी हमसे जुड़ा है, लद्दाख की सूरत हाल है, उस पर बात की गई है। उसके बाद फौरी तौर पे DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार की जानिब से भी एक बयान जारी किया गया है, और उसको अगर सामने रखें तो फिर ऐसा लगता है कि वाकई इस मीटिंग में ये भी चीज़ें डिस्कस हुई हैं। और वो जो बयान जारी हुआ है उसमें भारत को एक वाज़े तौर पे वार्निंग दी गई है, वाज़े पैगाम दिया गया है कि वो जो कुछ भी कर रहा है पाकिस्तान की उस पर मुकम्मल नज़र है, पाकिस्तान उसका भरपूर जवाब भी देना जानता है। तो वो मैं बता देता हूँ कि उन्होंने बेसिकली अपने बयान में कहा क्या है। उसमें उन्होंने कहा है कि भारत आग से ना खेले, और जो वो काम कर रहा है ये आग से खेलने के मुतरादिफ है, इसलिए आग से खेलना भारत को महंगा पड़ सकता है। LOC पर सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक है, जिस पर मुकम्मल तौर पर नज़र रखी हुई है। भारत की हर मुहिम जोई का भरपूर जवाब दिया जाएगा, और ऐसा जवाब होगा जो कंट्रोल में भी नहीं होगा। यानी भारत अगर कोई भी हरकत करता है तो मुकम्मल भरपूर ताकत के साथ उसको जवाब दिया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि भारत को नेपाल बॉर्डर पर भी शर्मिंदगी का सामना हो चुका है। भारत सुन ले, हम तैयार हैं, अगर वो आना चाहता है आए, जी बिस्मिल्लाह, फिर देख ले कि उनके साथ क्या होगा। बाज़ बाजू पर भारत को शर्मिंदगी हुई है, एडवेंचर के नतायज अच्छे नहीं निकलेंगे। गुज़श्ता साल भी उन्होंने एक एडवेंचर किया था जिसके नतायज उनके सामने हैं। ये भी कहा गया है कि भारत वहाँ भी मदाखलत कर रहा है जहाँ उनकी सरहदें नहीं मिलती, यानी आप कह लें कि जो सूरत हाल थी लद्दाख में, यानी ऐसी जगहों पर भी जहाँ उनका कोई लेना देना नहीं था, वहाँ पर भी वो पंगे लेने पे आ गया है। इसके साथ साथ वहाँ पर यह भी कहा गया है कि भारत ने अगर ये जो बाहर पर वो कहता है कि जी मकबूजा कश्मीर में ये हो रहा है और पाकिस्तान कर रहा है, सारे इल्ज़ामात पाकिस्तान पर लगा दिए जाते हैं, उसकी आड़ में भी कोई गलती करने की कोशिश करेगा तो तब भी उसे खमियाजा भुगतना पड़ेगा। पुलवामा 2 जो उन्होंने किया था उसके बाद उनके जो नतायज हैं वो उनके सामने आ सके हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन, मुल्क में जो कोरोना की सूरत हाल है वो इंतहाई ख़तरनाक हद तक पहुंच चुकी है। एक दिन में 4000 से ज़्यादा केसेस का सामने आना ये इस बात का वाज़ेह सबूत है कि सूरत हाल ख़राब हो रही है। इस्लामाबाद की अगर मैं बात करूं तो एक दिन में 9 मकामात जो हैं वो सील किए गए हैं। इस्लामाबाद में मेन जो शाहराह है, आप सब जानते होंगे, जिसे ब्लू एरिया कहते हैं, वहाँ पर एक सऊदी पाक टावर के नाम से है जहाँ पर मुख्तलिफ कंपनियाँ काम कर रही हैं, उनके दफातर भी सील किए गए हैं।
اور وہاں پر پولیس، رینجر اور آرمی کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ ان علاقوں میں اپنی نفری لگائے، کسی کو آنے یا جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ تمام جتنے بھی سٹاف ہے ان کا ٹیسٹ بھی ہوگا، آفیسز کو ڈس انفیکٹڈ کیا جائے گا، اس کے بعد دوبارہ کھولنے کی اجازت دی جائے گی، لیکن اس سے قبل جو ہے مکمل طور پہ وہ یہ سیل ہوں گے۔ اسی طرح کچھ دیہی علاقے ہیں، PWD کا علاقہ بھی ہے، ادھر E11-4 کا نیشنل پولیس فاؤنڈیشن کا ہے، I-10 سیکٹر پہلے بھی سیل ہوا تھا، اور اب I-10 مرکز اور اس کے علاوہ I-10-4 کی مین گلی ہیں وہ بھی سیل کی گئی ہیں، کیونکہ صورتحال دن بدن خراب ہوتی جا رہی ہے۔ انتظامیہ کے افسران سے بھی ہماری بات ہوئی ہے، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ صورتحال کافی خراب ہے، لوگوں کو خود سے اس پر پابندی کرنی ہوگی، خود سے عمل کرنا ہوگا، فورس نہیں کیا جا سکتا۔ جب تک عوام اس حوالے سے خود عمل نہیں کرے گی اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ سندھ کی بات کر لیں۔ شہباز شریف کے حوالے سے یہ بتا دوں کہ ہمارے جو نیب کے ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ڈرامہ پارٹ 2 تھا۔ ڈرامہ پارٹ 1 تھا حمزہ شہباز کی گرفتاری، جب اس وقت نیب کی ٹیمیں وہاں کھڑی رہیں اور تماشا کرتی رہیں کہ جناب ہم گرفتار کر رہے ہیں، اندر نہیں جانے دے رہے، یہ نہیں ہو رہا، وہ نہیں ہو رہا، اور پھر آخرکار کیا ہوا کہ وہ ہائی کورٹ تک بھی پہنچ گیا اور ان کو ضمانت بھی مل گئی۔ وہی پارٹ جو ہے شہباز شریف کی گرفتاری کے معاملے میں دہرایا گیا ہے۔ میں کیونکہ نیب کو پراپر ڈیل کرتا ہوں تو یہ بتا دوں کہ نیب گرفتاری سے پہلے تمام چیزیں چیک کرتا ہے، لوکیشن ٹریس کر لی جاتی ہے، ہیومن انٹیلیجنس لی جاتی ہے، اور اس کے بعد نیب کی ٹیم روانہ ہوتی ہے، کیونکہ مجھے اس لیے پتہ ہے کہ جب شاہد خاقان عباسی کو گرفتار کیا گیا تھا تو میں آئی وٹنس ہوں، اس وقت ان کی لوکیشن لی گئی تھی، ہیومن انٹیلیجنس لی گئی تھی، ان کے جتنے قریبی لوگ تھے مختلف ذرائع سے ان سے معلومات لی گئی، اور ان کو جب یہ شور ہو گیا تھا کہ وہ اس وقت موٹر وے پہ ہیں اور لاہور کے نزدیک ہیں، تو اس وقت مجھے یاد ہے جب اس کی لوکیشن لی گئی تھی وہ اس وقت شاہد خاقان عباسی سکھیگی کے قریب تھے، یعنی لاہور کے قریب تھے، تو پھر نیب لاہور کو فوری طور پہ یہ کہا گیا تھا کہ وہ اپنی ٹیم بھیجے اور وہاں سے انہیں گرفتار کریں۔ تو اسی طرح شہباز شریف کو اگر گرفتار کرنا ہوتا تو تمام انتظامات کیے جاتے، ان کو پتہ تھا شہباز شریف کہاں ہے، لیکن اس کے باوجود جان بوجھ کر ایسی حرکت کی گئی ہے۔ نیب ایسی حرکت کیوں کرتا ہے؟ آج ایک دوست نے بتایا کہ یہ چیک کریں کہ شاید چیئرمین نیب نے نوٹس لیا ہے کہ جو معاملہ ہوا ہے شہباز شریف کی گرفتاری میں کہ ناکامی کیوں ہوئی ہے۔ جب چیک کیا گیا تو آگے سے افیسر نے ہنستے ہوئے یہ بھی بتایا، اس نے کہا بھائی جب بھی کوئی کارروائی کرنی ہوتی ہے تو سارے معاملے میں چیئرمین نیب آن بورڈ ہوتا ہے۔ یہ کہنا کہ چیئرمین کو پتہ نہیں تھا اور وہ نوٹس لے گا اور ناراض ہوگا، ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ نیب لاہور جو ہے وہ اس حوالے سے مکمل طور پہ رابطے میں تھا اور اس کو جان بوجھ کر گرفتار نہیں کیا گیا۔ یہ میں انتہائی ذمہ داری کے ساتھ آپ کو بتا رہا ہوں۔ اس کے ساتھ